बेशक हसन साहब, आगे चलते हैं। बानी पीटीआई ने कहा कि जलसा इंतशार से बचने के लिए मुलतवी किया, कहीं नया 9 महीना गले पड़ जाए, 8 सितंबर को अब जलसा करेंगे। जबकि दूसरी तरफ गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने कहा कि 8 सितंबर को भी पीटीआई का जलसा होते नजर नहीं आ रहा। आपको क्या नजर आ रहा है? मुझे तो कुछ नजर नहीं आ रहा। मेरे बड़े दोस्त बंगाली थे, कोटा था ऑनर्स का, अंडर ग्रेजुएट्स का ईस्ट पाकिस्तान के लिए। तो एक लड़का होता था, उससे मेरी बड़ी दोस्ती, बंगाली था, उसका पूरा नाम था ABM फारूक। प्यार से हम उसको कहते थे बाबुल। उसके घर वाले भी उसको बाबुल कहते थे। वो जब हमें पता चला कि इसका नेक नेम है, हमने भी। तो एक दिन आई गॉट अप वेरी अर्ली इन द मॉर्निंग, तो वो फिर रहा। मैंने कहा ये बाबुल किधर जा रहे हो या किधर से आ रहे हो? तो मुझे उसने कहा ये सुनो जरा, आज तक याद है, 50 साल हो गए इस बात को, टीन एज में थे हम लोग। उसने मुझे कहा कुछ समझ नहीं आ रहा है। वो जीम नहीं बोलते, कुछ समझ नहीं आ रहा है, मैं आ रहा है कि जा रहा है। खत्म होगी बात। तो मेरा कोई तबसरा नहीं है, मुझको कुछ समझ नहीं, कुछ नजर नहीं आ रहा। ठीक है, कौन कहाँ जा रहा है, कौन किधर जा रहा है। हसन साहब, कच्चे के इलाके में बाया पुलिस एहलकारों की शहादत के बाद ऑपरेशन में दहशत की अलामत डाकू बशीर शर हलाक, 5 साथी जख्मी हो गए हैं। गैंग के सरों की कीमतें भी मुकर्रर, हाई वैल्यू टारगेट्स 1 करोड़, दूसरी कैटेगरी 50 लाख, बाकी 25 लाख। अखबारी रिपोर्ट के मुताबिक कच्चे में 24 साल में 52 ऑपरेशन हुए, 34 एहलकार शहीद, 69 डाकू मारे गए, तकरीबन 11.5 अरब रुपए खर्च हुए। हालिया हमलों में शर गैंग और कोश गैंग शामिल है। क्या कहेंगे? मैंने इस पर क्या कहना है। मुझे किसी ने वीडियो दिखाई जिसमें खूबसूरत नौजवान ये कह रहे हैं, मुस्कुराते हुए कह रहे हैं कि लगता है आखिरी टाइम आ गया, आज शहीद हो जाएंगे। एंड ही स्माइलिंग। दूसरा आपने कहा दहशत की अलामत। इस मुल्क में दहशत की बेशुमार अलामतें, बेशुमार। ये तो कच्चे कुच्चे के लोग हैं ना। अच्छा, अब ये जो बात आपने की है कि 34 एहलकार शहीद, 69 डाकू, यानी ये क्या रेशो है, मेरी समझ से बाहर है। ये 69,000 भी होते हैं तो वो जो 34 है ना, उनका मुझे याद आती है बात एतजाज़ साहब की, रियासत होगी माँ के जैसी, उस पर फिर अपना तबसरा याद आता है। ये शरों और कोशों को गिरबानों से घसीटती हुई लाती, अगर ये रियासत माँ के जैसी होती, चौकों पे लटकाती, इनको इबरत का। देखो एक बात तय है, इन लोगों के पास इतना जदीद असला है कि अब सुना ये है कि हेलीकॉप्टर्स तक को ये मार गिराने कि ये काबिल हो गए। अच्छा, इन लोगों के एजेंट्स बैरून मुल्क हैं जहाँ से वो रकमें वसूलते हैं, अगवा बराए तावान वगैरह का जो वसूलियाँ होती हैं, दे हैव देयर एजेंट्स इन डिफरेंट कंट्रीज। ये अनपढ़ जाहिल नीम पागल डाकुओं का काम नहीं हो सकता। सच्ची बात ये है कि ये रिमोट से कंट्रोल हो रहे हैं। रिमोट किसके हाथ में है मैं नहीं जानता। जब तक आप कहते हैं, देखो हमारा एक घिसा पिटा मुहावरा है मरियम, आपने भी शायद सुना हो कि चोरों के पीछे भागने का कोई फायदा नहीं, चोरों की मां को पकड़ो। कौन लोग हैं ये? नहीं हो सकते डाकू इतने ऑर्गेनाइज्ड और इतने वेल इक्विप्ड। डाकू हो सकता है, इतना मॉडर्न, इतना वेल इक्विप्ड मेरा नहीं ख्याल। अपनी अकल नहीं मानती। ये गमे माजे, इनके नाम भी बड़े अजीबो गरीब हैं। मैंने अखबार में इनकी तस्वीरें देखी हैं जिनमें ये सारा है वांटेड वगैरह का, कि ये जो इनके लिए इनामात रखे गए हैं, मैंने इनकी तस्वीरें देखी हैं। दे लुक लाइक एनिमल्स। मेरा नहीं ख्याल इनमें से कोई 8वीं पास भी होगा। तो किसी ने बहुत साइंटिफिक तरीके से, बहुत ही ऑर्गेनाइज तरीके से इन लोगों को कोई ऑपरेट कर रहा है, रिमोट पे चला रहा है इनको। तो चोरों की माँ, आपने कहा ना कि पहले 24 साल में 52 ऑपरेशंस, नतीजा ये मासूम नौजवान शहीद हो गए। नतीजा क्या है? नतीजा देखो ना जी, 77 साल से हम लोग बंदर पटकियां तो बहुत कर रहे हैं। बॉटम लाइन क्या है इस मुल्क की? नतीजा देखो।
اس کا مطلب ہے جو کچھ پہلے ہوتا رہا وہ بہت ناکافی تھا. اس سے زیادہ میں کیا کامنٹ کروں. میں نے یہ جو نوجوان شہید ہوئے ہیں میں نے ان کے اہل خانہ کو ٹی وی پہ اتفاقاً میں نے بین کرتے بھی دیکھا ہے. دیکھو بات سنو, میرا ایک عمر ایسی, میں جوانی میں بھی میرا یہی حال تھا کہ کسی فلم میں یا ڈرامے میں اگر کوئی اس طرح کا سین آتا تھا نا میں اٹھ جایا کرتا تھا. میرے سے برداشت تب نہیں ہوتا تھا, اب تو میرے اعصاب ہی نہیں ڈگے. یہ جب کبھی شہادت کی بات ہوتی ہے مجھے دو نہیں بھولتے. ایک فوجی تھا, اس کے تابوت کے اوپر شیشہ لگا ہوا, اس کی بیوہ نے یوں کر کے اس پہ اپنا چہرہ رکھا ہوا. ایک تھا جس میں ایک چھوٹا بچہ اپنے چھوٹے بھائی کے بارے میں کہہ رہا ہے کہ اس کو نہ بتائیں کہ بابا شہید ہو گئے. تو شہید ہونا اچھی بات ہے لیکن غازی ہونا شاید وہ بھی کم نہیں ہے. اس طرح نہیں ہونا, اس طرح نہیں ہونا. کارپٹ بامبنگ کریں, ان کی نسلیں تک ختم کر دیں. کب سے مطلب 24 سال میں 52 آپریشن, نتیجہ شہداء. چھوڑو میں نے اس پہ تبصرے کیا کرنے ہیں. رونا پیٹنا ہی بنتا ہے, وہ کر لو جتنا کرنا ہے, بیکار ہے. جی آگے چلتے ہیں حسن صاحب. سابق نگران وزیر ڈاکٹر گوہر اعجاز نے اپنے ٹویٹ میں سوال اٹھایا کہ جولائی میں بجلی کی لاگت 9 روپے یونٹ رہی مگر بل کیسے 80 روپے یونٹ کے حساب سے آ رہے ہیں, جبکہ اس ہفتے کی بجلی گیس کے بلوں پر خودکشیوں کی خبروں کے مطابق ملت ٹاؤن فیصل آباد کا رہائشی فدا حسین جو کئی مہینوں سے بے روزگار تھا, اس کا بجلی کا بل 25,000 اور گیس کا بل 3500 کا آیا. ادائیگی کی سکت نہیں تھی, اس لیے چلتی ٹرین کے سامنے آ کر زندگی ختم کر لی, جبکہ جیب سے بل برآمد ہوا. سرگودا کے سیلز مین امجد نے گھر کا سامان بیچ کر بجلی کا بل اور مکان کا کرایہ ادا کیا اور پھر زہریلی گولیاں کھا کر اپنی زندگی ختم کر لی. دیکھو بات سنو, یہ اب پاکستان ریلوے کا اس وقت سب سے زیادہ جو بہترین استعمال ہے وہ یہ ہے کہ چلتی ٹرین کے نیچے سر رکھ دو, چھٹکارا. پاکستان ریلویز کی پہچان اب کیا ہے؟ پہلے نقصان تھا, لوٹ مار تھی, جعلی 2 نمبر بھرتیاں تھیں, زمینوں پہ قبضے تھے, ریلوے کی زمینوں پہ. اب اس کی پہچان کیا ہے؟ ہر روز سنتے ہیں ٹرین کے نیچے وہ ایک نے اپنا بچہ, میں نے کہا تھا ہاں اقبال کا شاہین اس نے بچا لیا ہے ذلیل ہونے کے لیے, اپنے بیٹے کو پرے رکھ کے آپ اس نے گردن رکھ دی. ابھی ہماری پروگرام میں ڈسکس ہوا تھا نا. دیکھو مجھے سمجھ نہیں آتی کہ سابق نگران وزیر ڈاکٹر گوہر اعجاز جو کہتا ہے کہ جولائی میں بجلی کی لاگت 9 روپے یونٹ مگر بل کیسے 80 روپے یونٹ, تم ہم سے پوچھ رہے ہو, نگرانوں کا حصہ رہے ہو. تمہارا بھائی چیف منسٹر سابق نگران محسن نقوی وہ وزیر داخلہ ہے, یہ ہمیں کیا اطلاع دے رہے ہو؟ ہم سے پوچھ رہے ہو کہ کیوں آ رہے ہیں 9 روپے فی یونٹ, بل 80 روپے یونٹ کے حساب سے کیوں آ رہا ہے؟ ہم سے پوچھ رہے ہو. سبحان اللہ. دیکھو بات سنو, یہ آئین جو ہے نا ہمارا, آئین کے حقوق پہ آئین جو ہے وہ آئیں بائیں شائیں کرتا ہے. اس ملک میں بنیادی ضروریات زندگی اور پھر جن کو ہم لوگ آپس میں سب سے زیادہ بیچتے ہیں, کہ دریائے فرات کے کنارے کتا بھی بھوکا رہ گیا, تو سوال مجھ سے پوچھا جائے گا. میں نے اگر دیکھو نا اس بات کے بعد یہ میں جنہیں ڈکیت سمجھتا تھا یہ ٹھگ سمجھتا تھا, وہ تو ڈکیت بھی ہیں, وہ تو قاتل بھی ہیں. اور یہ فرات کے کنارے کتا, یہ راوی کے کنارے میں کیا کہوں وہ کون ہے, یہ جو خودکشیاں کر رہے ہیں وہ کون ہے, اور ان سے اگر حساب ہوا پتہ نہیں. I am 100% sure they don't believe in this کہ there is any life after death. یہ باتیں ہی ہیں, ورنہ بندے میں ہمت ہی نہیں پڑتی. تو ٹوٹل یہ گوہر اعجاز جائے جا کے بات کرے اپنے پیارے وزیر داخلہ سے, سابق باس سے, جو چیف منسٹر پنجاب تھے, ان سے جا کے بات کریں. ہم سے کیا پوچھ رہے ہو کہ کیسے آ گئے؟ ہم کیا بتائیں کیسے آ گئے؟ بگیاڑ کیسے آ گیا بستی میں؟
بستی والوں سے پوچھ رہے ہو, چوکیدار بتا, ان سے پوچھو. میں نے اس پہ کیا, مجھے تو باتوں کی اب سمجھ آنا بھی بند ہو گئی.